बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सामीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन सामीन, आज की इस वीडियो में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान किया जाएगा। आपसे इल्तिमास है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। इससे पहले वाला हिस्सा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के किस्से का बयान हो चुका। आज हम हिस्सा दोम बयान करेंगे। आपसे इल्तिमास है कि वीडियो को मुकम्मल तौर पर वॉच कीजिएगा और अभी तक अगर आपने हमारे इस्लामी और मालूमाती चैनल वेल्थ ऑफ नॉलेज चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, घंटी के बटन को ऑल पे कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त वसूल हो सके। अल्लाह ताला ने फरमाया कि इब्लीस तुझको कौन सा अमर बायस हुआ कि तू सजदा करने वालों में शामिल न हुआ। कहने लगा कि मैं ऐसा नहीं कि बशर को सजदा करूं जिसको आपने बलती हुई मट्टी से जो कि सड़े हुए गारे की बनी है पैदा किया है। इरशाद हुआ कि तू इस आसमान से निकल क्योंकि बेशक तू मरदूद हो गया और बेशक तुझ पर लानत है कयामत के दिन तक। कहने लगा फिर मुझको मोहलत दीजिए कयामत के दिन तक। इरशाद हुआ तो तुझको मुअय्यन वक्त की तारीख तक मोहलत दी गई। कहने लगा कि ऐ मेरे रब, बसबब इसके कि आपने मुझे गुमराह किया है, मैं कसम खाता हूं कि मैं उनको दुनिया में मासी को मरगूब करके दिखाऊंगा और उन सब को गुमराह करूंगा बजुज आपके उन बंदों के जो उनमें से मुंतखब किए गए हैं। इरशाद हुआ कि ये एक सीधा रास्ता है जो मुझ तक पहुंचता है। वाकई मेरे उन बंदों पर तेरा जरा भी बस न चलेगा वहां मगर जो गुमराह लोगों में से तेरी राह पर चलने लगे और उन सब से जहन्नम का वादा है जिसके 7 दरवाजे हैं। हर दरवाजे के लिए उन लोगों के अलग अलग हलके हैं। फरमाया और जबकि हमने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो सो उन सब ने सजदा किया मगर इब्लीस ने न किया और कहा कि मैं ऐसे शख्स को सजदा करूं जिसको आपने मट्टी से बनाया है। कहने लगा कि इस शख्स को जो आपने मुझ पर फौकियत दी है तो भला बताइए तो खैर अगर आपने मुझको क़यामत के जमाना तक मोहलत दे दी तो मैं भी बगैर कदर कई लोगों के इसकी तमाम औलाद को अपने बस में करूंगा। इरशाद हुआ जो शख्स उनमें से तेरे साथ होगा सो तुम सब की सजा जमीन है, सजा पूरी और उनमें से जिस पर तेरा काबू चले अपनी चीहो पुकार से उनके कदम उखाड़ देना और उन पर अपने सवार और प्यादे चढ़ाना और उनके माल और औलाद में अपना साझा कर लेना और उनसे वादा करना कि गुनाहों पर मुआवजा न होगा और शैतान उन लोगों से बिल्कुल झूठे वादे करता है। मेरे खास बंदों पर तेरा जरा काबू न चलेगा और आपका रब काफी कारसाज है। फरमाया और जबकि मलाइका को हमने हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदा करो सो सब ने सजदा किया बजुज इब्लीस के वो जिन्नात में से था सो उसने अपने रब के हुक्म से अदूल किया। सो क्या फिर भी तुम उसको और उसके चेले चाटों को दोस्त बनाए हुए हो मुझको छोड़कर, हालांकि वो तुम्हारे दुश्मन हैं। ये जालिमों के लिए बहुत बड़ा बदल है। फरमाया और वो वक़्त याद कर लो जबकि हमने फरिश्तों से इरशाद फरमाया कि आदम के सामने सजदा तहियत करो सो सब ने सजदा किया बगैर इब्लीस के उसने इनकार किया। और हमने आदम से कहा कि ए आदम याद रखो ये बिलाशिबा तुम्हारा और तुम्हारी बीवी का इस वजह से दुश्मन है कि तुम्हारे मामला में ये मरदूद हुआ सो कहीं तुम दोनों को जन्नत से न निकलवा दे फिर तुम मुसीबत में पड़ जाओ।
یہاں جنت میں تو تمہارے لیے یہ آرام ہے کہ تم نہ دھوکے میں رہو گے اور نہ ننگے ہوں گے اور نہ یہاں پیاسے ہو گے اور نہ دھوپ میں تپو گے۔ پھر ان کو شیطان نے بہکایا، کہنے لگا اے آدم، کیا میں تم کو نشکی کی خاصیت کا درخت بتلاؤں اور ایسی بادشاہی کے جس میں کبھی ضعف نہ آوے؟ سو اس کے بہکانے سے دونوں نے اس درخت سے کھا لیا تو ان دونوں کے سطر ایک دوسرے کے سامنے کھل گئے اور اپنا بدن ڈھانکنے کو دونوں اپنے اوپر جنت کے درختوں کے پتے چپکانے لگے اور آدم سے اپنے رب کا قصور ہو گیا، سو غلطی میں پڑ گئے۔ پھر جب انہوں نے معذرت کی تو ان کو ان کے رب نے زیادہ مقبول بنا لیا، سو ان پر توجہ فرمائی اور رائے راست پر ہمیشہ قائم رکھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دونوں کے دونوں اس جنت سے اترو اور دنیا میں ایسی حالت سے جاؤ کہ ایک کا دشمن ایک ہوگا۔ پھر اگر تمہارے پاس میری طرف سے کوئی ہدایت کا ذریعہ یعنی رسول یا کتاب پہنچے تو تم میں جو شخص میری اس ہدایت کا اتباع کرے گا تو وہ نہ دنیا میں گمراہ ہوگا اور نہ آخرت میں شقی ہوگا، اور جو شخص میری اس نصیحت سے اعراض کرے گا تو اس کے لیے تنگی کا جینا ہوگا، اور قیامت کے روز ہم اس کو اندھا کر کے قبر سے اٹھائیں گے۔ وہ تہجد سے کہے گا کہ اے میرے رب، آپ نے مجھ کو اندھا کر کے کیوں اٹھایا؟ میں تو دنیا میں آنکھوں والا تھا۔ ارشاد ہوگا کہ ایسا ہی تجھ سے عمل ہوا تھا، اور یہ کہ تیرے پاس ہمارے احکام پہنچے تھے، پھر تو نے ان کا کچھ خیال نہ کیا، اور ایسے ہی آج تیرا کچھ خیال نہ کیا جائے گا۔ آپ کہہ دیجئے کہ یہ ایک عظیم الشان مضمون ہے جس سے تم بالکل ہی بے پرواہ ہو۔ مجھ کو عالم بالا کی بحث و گفتگو کی کچھ خبر نہ تھی، جبکہ وہ تخلیق آدم کے بارے میں گزر رہے تھے۔ میرے پاس جو وحی آتی ہے تو محض اس سبب سے آتی ہے کہ میں من جانب اللہ صاف صاف ڈرانے والا بھیجا گیا ہوں۔ جبکہ آپ کے رب نے فرشتوں سے ارشاد فرمایا کہ میں گارے سے ایک انسان کو یعنی اس کے پتلے کو بنانے والا ہوں، تو میں جب اس کو پورا بنا چکوں اور اس میں اپنی طرف سے جان ڈال دوں تو تم سب اس کے روبرو سجدے میں گر پڑنا۔ سو جب اللہ تعالیٰ نے اس کو بنا لیا تو سارے کے سارے فرشتوں نے آدم کو سجدہ کیا مگر ابلیس نے کہ وہ غرور میں آ گیا اور کافروں میں سے ہو گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے اور ان میں روح پھونکنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ ان کا اکرام عظیم تھا، جیسا کہ ارشاد فرمایا، سو جب میں اس کو پورا بنا چکوں اور اس میں اپنی طرف سے جان ڈال دوں تو تم سب اس کے روبرو سجدہ میں گر پڑنا۔ حضرت آدم علیہ السلام کے یہ چار اکرام اور شرف تھے کہ اپنے دست مبارک سے پیدا فرمایا، اپنی طرف سے جان ڈالی، فرشتوں کو انہیں سجدہ کرنے کا حکم دیا اور انہیں تمام چیزوں کے ناموں کی تعلیم دی۔ ناظرین سامعین، ویڈیو کو دوسرے لوگوں کے ساتھ لازمی شیئر کر دیجیے گا، اور ابھی تک اگر آپ نے ہمارے اسلامی اور معلوماتی چینل ویلتھ آف نالج کانر کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی سبسکرائب کر دیجیے گا، گھنٹی کے بٹن کو آل پہ کر دیجیے گا تاکہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت موصول ہو سکے۔ اگلے ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔